बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सुबहानल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाहि वस्सलातु वस्सलाम अला रसूलिल्लाहि व अला आलिहि व सहाबी अजमाइन। अल्लाह के इश्क में एक वक्त ऐसा भी आता है जब बंदा सोचता है कि मैंने ये फ़लाँ काम या करना है या फ़लाँ काम हो जाए, तो अल्लाह तबारक व तआला उसकी सोच से पहले ही अता कर देता है। तो ये मुकाम उस वक्त होता है जब अल्लाह तबारक व तआला के करीब इंसान हो जाए, यानी कि हर वक्त, हर पल, हर घड़ी अल्लाह के ऊपर भरोसा रखे इंसान, यानी कि इतना तकवा रखे और इश्क करे अल्लाह तबारक व तआला से, अपने रब से इतना इश्क करे कि हर सोच में अल्लाह तबारक व तआला को शामिल रखे अपनी। इंसान जब ये सोचता है कि मेरा हर काम अल्लाह के भरोसे पर है, अल्लाह के यकीन पर है, यानी कि अल्लाह को एक मानना और यकता जानना ही अल्लाह पर भरोसा रखना होता है, यानी कि जिसने हमें पैदा किया है उसी पे हम भरोसा रखें, तो हमारी जो दुआएं होती हैं वो दुआओं से पहले जो हमारी सोच होती है वो अल्लाह तबारक व तआला पहले से ही अता कर देते हैं। यानी कि जिस काम के लिए भी हमने सोच रखा हो, माइंड में एक बात बना रखी हो कि ये फ़लाँ काम में ये फ़लाँ चीज़ होनी चाहिए, तो अल्लाह तबारक व तआला उस इंसान को वो अता कर देता है उसकी सोच से पहले ही, यानी कि उसने सोचा होता है और उसकी वो चीज़ मिल चुकी होती है इंसान को। ये मुकाम सिर्फ़ उसी वक्त आता है जब इंसान अल्लाह को अपने बहुत करीब जानता है, यानी कि हर वक्त हर पल अल्लाह की इबादत में मशगूल होता है, यानी कि हर वक्त अल्लाह को सोचता है, अल्लाह की ही फ़िक्र में रहता है कि हर दुख दर्द तकलीफ़ में इंसान अल्लाह पाक को याद करता है, हर तकलीफ़ में अल्लाह पाक को इंसान याद करता है। लेकिन अगर हर खुशी में भी अल्लाह पाक को याद किया जाए और शुक्र किया जाए उस अल्लाह की ज़ात पाक का, तो अल्लाह तबारक व तआला उस इंसान को सोचते ही उसको अता कर देते हैं हर वो खुशी, हर वो नेमत, हर वो बात जो उसने सोची हो। हर दुख दर्द तकलीफ़ में तो इंसान याद रखता ही है, क्योंकि हर दुख दर्द में अल्लाह के सिवा कोई नहीं बनता, कोई नहीं याद आता। उस वक्त हर बंदे की यही सोच होती है कि मैं अल्लाह के सामने हाथ फैलाऊं, अल्लाह के सामने सजदा ज़ेर हो जाऊं, अल्लाह के सामने झोली फैलाऊं, अल्लाह पर ही तवक्कल करूं, क्योंकि अब अल्लाह ही है जो सबकी दुआएं सुनता है, सबकी मुश्किलें आसान फरमाता है। तो इंसान को चाहिए कि अल्लाह तबारक व तआला के हर खुशी में याद रखें, हर, यानी कि वो खुशी जो अल्लाह पाक ने आपको अता की हो। अगर अल्लाह सुब्हानहू व तआला इंसान को खुशी अता करता है तो बंदे को चाहिए कि इंसान जो है वो खुश हो जाए, वो खुश हो जाए, वो राज़ी हो जाए, उसकी नेमत पे शुक्र अदा करे, उसकी खुशी देने पर शुक्र अदा करे। वो समझे कि इस लायक नहीं था मैं, लेकिन फिर भी रब्बा सोने तूने मुझे अता कर दी खुशी। हज़रत अली सलामुल्लाह का कौल है, हज़रत अली सलामुल्लाह ने फरमाया कि नसीब जो हैं हार जाते हैं, लेकिन हमेशा दुआएं जीत जाती हैं। बस अपने अल्लाह पर भरोसा रखो और उसी के सामने हाथ फैलाए रखो, उसी के सामने दुआएं किए रखो, सच्चे दिल से अल्लाह पर ही भरोसा रखो। एक इंसान होता है ना कि जो दूसरे इंसान पे भरोसा करता है, आजकल आप देख लें कि कोई भी दोस्त किसी दोस्त पर, कोई सहेली किसी सहेली पे, यानी कि ऐसी बात शेयर कर देती है जो कि उसको भरोसा होता है कि ये आगे किसी से शेयर नहीं करेगी, लेकिन वो फिर भी किसी के साथ शेयर कर देती है, क्योंकि सहेलियों के सहेलियां होती हैं, दोस्तों के दोस्त होते हैं, तो वो शेयर कर देती है। कुछ ऐसी बातें होती हैं जो छुपाई जाती हैं, कुछ ऐसी बातें होती हैं जो नहीं छुपाई जाती, लेकिन अल्लाह तबारक व तआला ना तो किसी के राज फशा करते हैं और ना ही किसी को अपने से दूर करते हैं। बंदा खुद ही दूर होता है, जब भी होता है बंदा खुद ही दूर होता है। लेकिन आज दुनिया में देखा जाए तो इंसान का भरोसा तोड़ रहा है, लेकिन अल्लाह तबारक व तआला किसी का भी भरोसा नहीं तोड़ते। अगर अल्लाह तबारक व तआला को हम खुश करेंगे तो अल्लाह तबारक व तआला हमें भी खुश करेंगे, खुशियों से नवाजेंगे। यानी कि जिस तरह आप देख लें कि एक माँ है, माँ की खिदमत की जाए, माँ के पाँव दबाए जाए, माँ के सर के बालों में कंघी की जाए, माँ के कपड़े बदलाए जाए, माँ को टाइम से खाना पीना दिया जाए, माँ की खिदमत की जाए, माँ को हर वो ज़रूरत की चीज़ जो है
وہ دی جائے تو ماں بھی خوش ہو کر بچے کو بہت خوش کرتی ہے، یعنی کہ اس کے بدلے اس کو بہت سارا پیار. ویسے مائیں بہت پیار کرتی ہیں، اگر بچہ اس کی خدمت کرے چاہے نہ کرے، لیکن پھر بھی ماں کے دل میں اس کے لیے پیار محبت ہی ہوتا ہے، اس کے لیے دعا ہی ہوتی ہے. لیکن اگر جو بچہ بہت پیار کرے، خدمت کرے، اپنی ماں کا خیال کرے، ہر وہ بات، ہر وہ ضرورت اس کی پوری کرے جو اس کو ضرورت ہے، ضرورت زندگی میں، تو اللہ تبارک و تعالیٰ بھی خوش ہوتے ہیں اور ماں بھی خوش ہوتی ہے. یعنی کہ جس طرح آپ لگا لیں کہ ایک ماں کو راضی کرنا مشکل ہو جاتا ہے آج کے دور میں. آج مجھے نہیں لگتا کہ ہر بچہ، ہر اولاد اپنی ماں کو راضی کرتی ہے، لیکن اگر راضی کیا جائے تو ماں اپنے تہہ دل سے دعا دیتی ہے. اسی طرح اللہ تبارک و تعالیٰ بھی اپنے پیدا کیے ہوئے مخلوق کو بہت ہی پیار کرتا ہے. اگر ماں ایک بچے کو بہت پیار کرتی ہے نا، ایک ماں دنیا میں، تو آپ سوچ لیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ 70 ماؤں جتنا پیار کرتا ہے. تو سوچئے کہ اگر ہم اللہ تبارک و تعالیٰ کے بتائے ہوئے احکامات پر عمل کرے، یعنی کہ اچھا اخلاق رکھے، اللہ کی عبادت کرے، قرآن پاک کی تلاوت کرے اور کسی کا دل نہ توڑے اور اس طرح رہیں، عاجزی اور انکساری کے ساتھ رہیں، تو اللہ تبارک و تعالیٰ ہم پر خوش ہوتے ہیں، راضی ہوتے ہیں. اور جو سوچ لیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ پر، یعنی کہ اللہ تبارک و تعالیٰ سے عشق کرتے ہیں، ان کا کیا حال ہوتا ہے، ان کی کیسی زندگی ہوگی، کیا خوبصورت زندگی ہوگی. آپ ولیوں اور پیغمبرات جو ہیں ان کو ہی دیکھ لیں کہ جو اللہ پر توکل کرتے تھے، اللہ پر بھروسہ کرتے تھے اور اللہ کے بتائے گئے احکامات پر عمل کرتے رہے ہیں اور اللہ کی ہی باتوں کو آگے تبلیغ کر کے بتاتے رہے ہیں، تبلیغ کرتے رہے ہیں. اب سوچ لیں کہ ان کی کیا لائف ہے، ان کی کیا مسالے ہیں دنیا میں قائم ہیں. تو اسی طرح اگر ہم اللہ پر توکل کر کے، اللہ کو راضی کر کے، اللہ پاک کے حضور سجدہ کریں، اللہ کے سامنے ہی جھولی پھیلائیں، تو ہمارا کیا، یعنی کہ ہماری لائف کیسی ہوگی، ہماری زندگی کیسی ہوگی. اگر ہم اللہ پاک کو راضی رکھیں گے تو ہماری زندگی کس طرح کی ہوگی. اور جب انسان سوچتا ہے کہ میں نے یہ فلاں کام کرنا ہے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ بھی اس کی سوچ اس کو پہلے ہی عطا کر دیتے ہیں کہ اس انسان نے مجھے راضی کیا ہے تو میں اس کو راضی رکھوں، یعنی کہ اس کو راضی کر دوں. تو حضرت علی السلام اللہ نے فرمایا کہ نصیب ہار جاتے ہیں، یعنی کہ نصیب ہار جاتے ہیں. ایک شخص نے اللہ تبارک و تعالیٰ سے کہا، عرض کی کہ اللہ پاک مجھے میرا رزق عطا کر دے، جتنا بھی میری زندگی میں میرا رزق ہے وہ عطا کر دے مجھے ایک دن میں ہی. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کا رزق حضرت جبرائیل علیہ السلام کے ذریعے اسے عطا کر دیا. تو حضرت جبرائیل علیہ السلام اس کا رزق جب لے کر آئے، اس شخص سے کہا کہ تو نے تو ایک دن میں ہی سارا رزق اپنا مانگ لیا، اب تو تیرا رزق بچا نہیں، اب تو کیا کرے گا یا کیا کھائے پیے گا، کیسے گزارا کرے گا، جتنی بھی تیری لائف ہے اس میں کیسے گزارا کرے گا. اللہ پاک نے تمہارا رزق جو ہے وہ عطا کر دیا ہے، یہ لے لو. وہ انسان وہ رزق لے کے غریبوں میں، یتیم مسکین بچوں میں بانٹ دیتا ہے، ان کو کھانا کھلا دیتا ہے. جتنا بھی رزق اللہ نے پاک نے عطا کیا ہوتا ہے اسے بھیج دیا ہوتا ہے، یعنی کہ وقت سے پہلے وہ غریبوں میں بانٹ دیتا ہے. اور جب غریب کھانا کھاتے ہیں تو دعا کرتے ہیں، دعائے خیر کرتے ہیں اس شخص کے لیے اور اس کے رزق کے اضافے کی دعا کرتے ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے جھولی پھیلائی، یعنی کہ اللہ سے کہتے ہیں کہ اللہ پاک اس شخص کو، اس بندے کو رزق اتنا عطا کر دے، اس کے رزق میں اتنا اضافہ کر دے کہ جتنا اس نے ہمیں کھانا کھلایا ہے اس کے بدلے دگنا تگنا اضافہ کر دے. تو اس دعا سے اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے رزق میں اضافہ کر دیتے ہیں. اور جو اس کا 6 ماہ کا رزق ہوتا ہے وہ 1 سال کا ہو جاتا ہے، اور جو 1 سال کا رزق ہوتا ہے 2 سال کا ہو جاتا ہے. یعنی کہ نصیب بدلتے ہیں، نصیب دعاؤں سے بدلتے ہیں. اگر انسان کے نصیب اچھے نہیں ہیں تو وہ اپنے عملوں اور دعاؤں سے نصیب بدلتا ہے. نصیب بدلنا کوئی مشکل بات نہیں ہے، بس اپنے رب کے قریب ہونا پڑے گا. بندے تجھے دنیا کے کام چھوڑ کے، تجھے ہر وہ فضولیات چھوڑ کے اپنے رب کے قریب ہونا پڑے گا. یہ دنیا یعنی کہ جس میں تم لوگ فیکٹری بناتے ہو،
हर चीज़, घर गाड़ी बंगला, हर चीज़ की आसाइशें मांगते हो, ये सारी चीज़ें तुम्हें जोड़नी पड़ेंगी, भूल जानी पड़ेंगी। इनकी ज़रूरत दुनिया में है, आखिरत में नहीं है। आखिरत में सिर्फ अमाल की ज़रूरत है, और अगर अच्छे अमाल होंगे तो तुम्हारा जो ठिकाना है वो जन्नत में होगा, और अगर बुरे अमाल होंगे तो समझ लो कि आपका ठिकाना क्या है, और ख़ुद अपना ठिकाना दोज़ख में लिए जा रहे हो। तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करती हूँ कि आप अपनी जो है ना अच्छे अमाल करें, अल्लाह की तरफ रजू करें, और जो प्यारी प्यारी बातें जो हदीसें हैं वो आगे शेयर लाजमी किया करें। आपसे रिक्वेस्ट है कि ये वीडियो अगर आपको पसंद आई हो तो शेयर लाजमी कीजिएगा, और अपना रखिएगा बहुत सारा ख्याल। ओके, अल्लाह हाफिज़।